गलीज काफिर, उन्हें कीमत अदा करनी होगी। आज तिजारत में रुकावट डाल रहा है, कल हमारे लिए कोई और मांस खड़ा करेगा। कराची सरदार, मगर एक और बहुत बड़ा मसला है। क्या है? उन्होंने सूरत हाल का फायदा उठाया और यानी शहर पर कब्जा कर लिया। अच्छा, तो तुम हमारे पीछे घटिया चालें चलने से बाज नहीं आओगे। आ जाओ बेटा। उस्मान सरदार बेगम खातून को कारादिन कले में एहतियाती तदाबीर की नाकामी पर सजा देंगे। जानता था मैं, इसीलिए हमने पहले से ही मुहिम शुरू कर दी। हुजूर, ये वो कश्ती है जिसमें हमें सफर तय करना है। पहुंचेंगे, अंधेरा हो चुका होगा। हम भेस बदलेंगे और बहुत ही एहतियात से काम लेंगे। आप सबको जंग मुबारक हो। आमीन। ऐ खुदावंद, इन जालिमों का मुकाबला करने में तू मेरी मदद फरमा। मुझे तमाम मजलूमों के लिए लड़ने की ताकत अता फरमा। आमीन।
खंजर की तरह तेज और गुलाब की तरह नाजुक। बहुत ही मुनफरिद हैं आप बेगम खातून, मगर मैं मुतजस्सिस हूं। आपको क्या चाहिए? मफादात की बिना पर आपका साथ नहीं दिया मैंने, और उस्मान साहब की दावत में शिरकत भी कोई मफाद नहीं। बड़े सरदारों के खानदान से आपका ताल्लुक है और मेरी बड़ी ख्वाहिश है एक बहादुर खातून के साथ इत्तेहाद कायम करूं। साफ साफ कहिए करासी साहब। अक्लमंद के लिए इशारा ही काफी होता है। उस्मान सरदार को आप जानती हैं, वफादार लोग जमा करना मकसद है उसका। उसे अपनी असलियत मालूम नहीं। उसे लगता है कि वही हुक्मरान है। मुझे इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि कोई खुद को क्या समझता है, मगर आप क्या चाहते हैं ये बताइए मुझे। मैं जो वाहिद चीज चाहता हूं वो है हमारी मजबूत दोस्ती, लेकिन मेरी आंख और कान बनकर रहेंगी वहां पर। बस आप फैसला कर लें कि किसका साथ देना है और किसका नहीं। कुछ फैसले वक्त पर छोड़ देने चाहिए। फिलहाल जा रही हूं। बिल्कुल जा सकती हैं। अस्सलामुअलैकुम दर्शकों, आज की इस एपिसोड के आगाज में हमें गाज़ा का मंजर दिखाया जाता है, जहां पर सुरैया की फनरल प्रेयर अदा करके लोग जा रहे होते हैं। वहां पर सलाहुद्दीन बड़ी उदास होकर ठहरा होता है और सलाहुद्दीन के तमाम घर वाले बहुत ही उदास होते हैं क्योंकि उनके घर का एक सदस्य अभी फोत हो चुका था। नाज़रीन, सुरैया को शहीद कर दिया गया था और उसे दफना भी दिया गया था। सलाहुद्दीन उसकी कब्र पर ठहरा होता है। वहां पर हमें दिखाया जाता है कि सलाहुद्दीन के चचा शेर को भी आ जाते हैं और वो सलाहुद्दीन के साथ ठहर जाते हैं और सलाहुद्दीन को तसल्ली देखते हुए कहते हैं कि ताज़ियत कबूल करो भतीजे, हमारे सुल्तान मोहतरम ने भी इजहार ताज़ियत किया है। तो सलाहुद्दीन ये सुनकर अपना सर हाँ में हिलाता है। तो सलाहुद्दीन कहता है कि मैं जल्द ही सुरैया का इंतकाम लूँगा और शुक्रिया भी उनका अपने चचा का अदा करता है। फिर इसी के साथ वो सुरैया की कब्र को देखने लगता है और उनके घर के तमाम सदस्य बहुत ही ज़्यादा परेशान और उदास होते हैं। नाज़रीन, वो बार बार सुरैया की कब्र को देख रहा होता है। फिर शेर को सलाहुद्दीन से कहता है, सुरैया कुदस में सरदारान को बचाने गई थी और जाने आफरीन के सपुर्द कर दी उसने। नाज़रीन, सलाहुद्दीन जब ये बात सुनकर कहता है कि मैं सुरैया की शहादत को रायगा नहीं जाने दूंगा। फिर शेर को अपने भतीजे सलाहुद्दीन से कहता है कि इस वाक़े से तुम्हें सबक सीखना चाहिए सलाहुद्दीन, इस वाक़े से तुम्हें एक सबक सीखना चाहिए कि फिर वो आगे की तरफ बढ़ते हुए सलाहुद्दीन के कंधे पर हाथ रखते हुए कहता है,
چھوڑ دو, اپنا اختیار کردہ راستہ چھوڑ دو صلاح الدین. پھر صلاح الدین اس کی طرف دیکھتا ہے تو بہت ہی زیادہ بڑی پریشان ہو جاتا ہے. تو اس کا چچا اس سے کہتا ہے, شیر کو کہتا ہے, تاکہ تمہیں تکلیف نہ پہنچے صلاح الدین. ناظرین, تو صلاح الدین انہیں دیکھنے لگتا ہے, پھر اپنی بیوی کے قبر کی طرف دیکھنے لگتا ہے. پھر وہ کہتا ہے کہ سرداران کو چھڑا کر سریا کا انتقام لینا میری ذمہ ہے. پھر وہ بہت ہی زیادہ غصہ ہو جاتا ہے. ناظرین, پھر ہمیں دکھایا جاتا ہے عزیز کے پاس ایک سپاہی آتا ہے جو اس کے کان میں خسر پسر کرتا ہے. پھر عزیز آگے بڑھتا ہے اور کہتا ہے کہ امیر محترم, سرحدی غازی خبر لائے ہیں, ملہم. جیسے ہی ملہم کا نام سنتا ہے صلاح الدین تو صلاح الدین کے کان کھڑے ہو جاتے ہیں اور عزیز کہتا ہے کہ ایک قافلے کے ساتھ قدس سے روانہ ہوا ہے. سریا, جیسا سریا نے بتایا, وہ سرداران کو مصر لے جا رہے ہیں, وہ سرداران کو ایجپٹ لے جا رہے ہیں. صلاح الدین کہتا ہے کہ ہاں بالکل, جیسا سریا نے ہمیں معلومات دی وہ بالکل ایجپٹ جا رہے ہیں. اب یہ انتقام لینے کا وقت ہے. پھر وہ کہتا ہے اپنے عزیز سے. ناظرین, تو تمام لوگ بہت ہی زیادہ آگ بگولا ہوتے ہیں اور انتقام یعنی کہ بدلے کی آگ میں سلگ رہے ہوتے ہیں. ناظرین, اس کے ساتھ صلاح الدین کہتا ہے کہ میرے سینکو, یہ انتقام لینے کا وقت ہے, یہ انتقام لینے کا وقت ہے. اسی کے ساتھ ہمیں درشیہ تبدیل کر کے بوریلر اوبا کا منظر دکھایا جاتا ہے, جہاں پر ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ ایک پانی کا دکھایا جاتا ہے, ایک نہر نمونہ. پھر دکھایا جاتا ہے کہ وہاں پر کہہ رہے ہوتے ہیں کہ انشاءاللہ غزہ کو زنگیوں سے لے کر سردار کو کافروں سے بچاؤں گا. انشاءاللہ, یہ الفاظ کسی اور کے نہیں بلکہ ملک شاہ کے ہوتے ہیں. اس کی لگائی کہتی ہے کہ انشاءاللہ ساری دنیا شہزادے ارسلان شاہ کی طاقت دیکھ لے گی. وہ استری اس سے کہہ رہی ہوتی ہے. ناظرین, جب یہ بات اس کا شوہر پتی ملک ارسلان سنتا ہے تو بہت ہی زیادہ خوش ہو جاتا ہے. ناظرین, پھر ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ ارسلان شاہ کا بھتیجا آتا ہے اور کہتا ہے کہ چچا. تو اس کا بھتیجا وہ پالک آ کر اس سے کہتا ہے چچا اہم خبر ہے. تو اس کا چچا کہتا ہے بولو. ناظرین, تو وہ مخاطب ہو کر کہتا ہے کہ آپ کے حکم کے مطابق سرداران کے لیے ہم نے قدس کے قریب جاسوس تعینات کیے ہیں, ان سے خبر موصول ہوئی ہے. تو یہ بات سن کر ملک ارسلان شاہ کے کان کھڑے ہو جاتے ہیں. پھر اس کا بھتیجا کہتا ہے فاطمی امیر, ملم ایک قافلے کے ساتھ روانہ ہوا ہے, وہ ابھی روانہ ہوئے, ان کے ساتھ 2 بند گاڑیاں بھی ہیں, ان کے ساتھ 2 بگیاں بھی ہیں. اور کیا معلومات ہے, ارسلان شاہ اپنے بھتیجے سے کہتا ہے. تو پھر اس کا بھتیجا کہتا ہے صلاح الدین اور اس کے آدمی قافلے کی سمت روانہ ہو گئے ہیں چچا. تو جب یہ بات سنتا ہے تو ملک ارسلان شاہ بہت ہی زیادہ بے قرار ہو جاتا ہے اور کہتا ہے صلاح الدین خواہ مخواہ قافلے کا پیچھا نہیں کر رہا, یعنی کہ جس قافلے کا پیچھا صلاح الدین کر رہا ہے اسی میں سرداران ہیں, سرداران ضرور اسی قافلے میں ہوں گے. چلو. ناظرین, اس کے ساتھ وہ کہتا ہے کہاں لے جا رہے ہیں انہیں, ابھی تک ہم نہیں جانتے. اس کا بھتیجا اس سے کہتا ہے. تو اسی کے ساتھ اس کی بیوی جو استری وہاں ٹھہری ہوتی ہے وہ کہتی ہے شاید زنگیوں سے انہوں نے معاہدہ کر لیا ہو اور سرداران کو واپس ان کے حوالے کر دیں. اس پر اس کا پتی کہتا ہے صورتحال کا پتہ لگائیں گے, اب ہم کوئی جلد بازی نہیں کریں گے, صلاح الدین سے پہلے ہمیں سرداران کو بچانا ہوگا, چلو جلدی کرو, شہرت اور طاقت پھر ہماری ہوگی, سن لیا تم نے. تو اس کی لگائی اپنا ہاں میں سر ہلاتی ہے اور کہتی ہے کہ چلو. ناظرین, اس کے ساتھ ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ کارا تیگن کا ایک خاص سینک ان کی باتیں سن رہا ہوتا ہے اور وہ پھر آگے کی طرف بڑھتا ہے اور کارا تیگن کو اس بات سے آگاہ کرنے کے لیے جا رہا ہوتا ہے. ناظرین, اس کے ساتھ ہمیں منظر تبدیل کر کے کارا تیگن دکھایا جاتا ہے جو کہ قبیلے کے بچوں کے ساتھ ٹھہرا ہوتا ہے. یہاں دیکھو, ارسلان شاہ کے سپاہیوں پر پتھر پھینکو اور ان پر کیچڑ اچھالو, دیکھتے ہیں انہیں تنگ کرو, تم لوگ سمجھ رہے ہو. تو وہ کہتے ہیں کہ ہم سمجھ گئے. وہ کہتا ہے کہ فینٹاسٹک, بہترین. ناظرین, اس کے ساتھ وہ ایک بچے کو گلے لگاتا ہے, پھر وہ بچہ ہنسنے لگتا ہے. تو وہ کہتا ہے یہ لو. اسی کے ساتھ وہ ان بچوں کو ایک گولڈ کائن دیتا ہے, یہ لو. آپا خاتون مجھے تو کچھ کرنے کی اجازت نہیں دیتی, لیکن تم بچی ہو, تمہارے اوپر کوئی آرڈر نہیں چل سکتا. اس کے ساتھ وہ کہتے ہیں یہ لو, سب لے لو. اسی کے ساتھ وہ تمام بچوں کے سے پر وہ سونے کے کوئن بانٹنے لگتا ہے اور بچے تمام خوش ہو رہے ہوتے ہیں. اور پھر وہ اٹھتا ہے اور کہتا ہے کہ چلو بچوں. ناظرین, اسی کے ساتھ
वो कारा तेगिन कहता है सरदार सरदार। उसके सिपाही उसके पास आकर कहता है अरसलान शाह अपने सिपाहियों के साथ कबीले से रवाना हो रहा है। उसका सैनिक उससे कहता है, तो ये बात सुनकर वो कहता है कि अच्छा क्या करने वाले हैं। कारा तेगिन अपने सैनिक से कहता है, उसका सैनिक कहता है कि मेरी मालूमात के मुताबिक वो सरदारान को कुदस किसी और जगह मुंतकिल कर रहे हैं, कुदस से। उसका सैनिक उससे मुखातिब होकर कहता है वो उन्हें छुड़ाने जा रहे हैं, सलाहुद्दीन और मलिक अरसलान शाह। मैंने उनको और उनकी स्त्री को ये आपस में बात करते हुए सुना। कारा तेगिन कहता है कि देखो ये अपॉर्चुनिटी है अल्बर्स। मैं समझा नहीं जनाब। अल्बर्स उससे कहता है अरसलान शाह को फॉलो करेंगे, उसका ताकुब करेंगे, हम उसका ताकुब करेंगे, पहले सरदारान को पीछे बचाएंगे, उसके हाथ नहीं लगने देंगे, सरदारान को बचाकर जंगियों के हवाले करेंगे जनाब। ये अल्फाज अल्बर्स के होते हैं। तो ये सुनकर कारा तेगिन कहता है कि यकीनन नहीं, देखेंगे सबसे ज्यादा कीमत देने वाले के हवाले करेंगे, जो सबसे ज्यादा दाम देगा उसी के हवाले हम करेंगे। तो फिर वो कहता है कि चलो तैयारी करो, चलो। नाज़रीन, इसके साथ वो अपने सफर पर रवाना हो जाते हैं।